बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम लेसन नंबर 2 का लास्ट लेक्चर पढ़ेंगे और कहानी को एक दफ़ा फिर थोड़ा सा दोहराते चलूँ तो वो ऐसे थी कि राइटर को या मुसन्निफ़ को उसका बाप अपने खेत दिखाने के लिए ले जाता है जो उसने पहाड़ की चोटी पर काश्त किया था। तो उसका बेटा बार बार पूछता है कि आप इस जगह पर क्यों चढ़े, इस चोटी पर, और आपने ये काश्तकारी क्यों की, और इतनी एज और डॉक्टर के मना करने के बावजूद आपने यहाँ पे काश्तकारी क्यों की। तो उसका बाप उसको कहता है कि जब आप 70 साल की उम्र तक पहुँचोगे फिर आपको समझ आएगी। तो हम इसके आगे अब स्टार्ट करते हैं। बुक्स ओपन कर लें। ये पेज नंबर 13 का ऐड था और उसके बाद पेज नंबर 14 पढ़ना है। यू वुड नॉट अंडरस्टैंड अंटिल यू रीच 310। तुम नहीं समझोगे जब तक तुम 70 साल के नहीं हो जाते। आफ्टर दीज ईयर्स, इन सालों बाद, योर टाइम इज़ बारोड, तुम्हारा वक्त उधार लिया हुआ होता है। बारोड मीन उधार लिया होना। एंड व्हेन यू लिव ऑन दैट काइंड ऑफ टाइम, और जब आप इस किस्म का वक्त गुजार रहे होते हैं, समथिंग गोज़ बैक, तो माजी की कुछ चीज़ें याद आती हैं। समथिंग आई कैन नॉट एक्सप्लेन, कुछ ऐसी चीज़ें जिनकी मैं वजाहत नहीं कर सकता। यू गो बैक टू द प्लेसेस, तुम उन जगहों पे वापस जाते हो। यू न्यू एंड लव, जिनको तुम जानते हो या फिर उनसे मोहब्बत करते हो। सी दिस स्टीप हिल, इस ढलवानी या इस अमूदी पहाड़ को देखो। स्लोप ढलवान को, इस अमूदी पहाड़ की ढलवान को देखो। ही पॉइंटेड डाउन, ने नीचे इशारा किया। फ्रॉम द अपर रिम, ऊपर वाली पट्टी से, ऑफ द क्लियरिंग, साफ करते ज़मीन के, टुवर्ड द डीप वैली बिलो, नीचे गहरी वादी की जानिब। यूर मदर एंड आई, तुम्हारी माँ और मैं, वैन शी वॉज 19, जब वो 19 बरस की थी, एंड आई वॉज 22, और मैं 22 बरस का था, क्लियर दिस माउंटेन, हमने ये पहाड़ साफ़ किया। क्लियर दिस माउंटेन स्लोप टुगेदर, हमने ये पहाड़ी ढलवान साफ़ की। वी रेज्ड, हमने उगाई। कॉर्न, मकाई, बीन्स, फली एंड पम्पकिन, कद्दू। हेयर, यहाँ पे हमने यहाँ पे मकाई, फलियाँ और कद्दू उगाए। ही कंटिन्यूड, उन्होंने बात जारी रखी। हिज वॉइस राइजिंग विद एक्साइटमेंट, उनकी आवाज़ जज्बे से या जोश से बुलंद हो रही थी। ही टॉक विद हिज हैंड्स टू, वो अपने हाथों से भी बात कर रहे थे। दोज वर द डेज, वही तो दिन थे। दिस वॉज नॉट द लैंड, ये वो ज़मीन नहीं थी। वन हैड टू बिल्ड अप, जिसे किसी को तैयार करना पड़े। इट वॉज ऑलरेडी हेयर, ये पहले से यहाँ मौजूद थी। एज गॉड हैड मेड इट, जैसे खुदा ने इसे बनाया था। एंड वी हैड टू डू, और हमें करना था, वाज ये, टू क्लियर द ट्रीज, दरख्तों को साफ़ करना था। एंड बर्न द बुशेज़, और झाड़ियों को साफ़ करना था। आई प्लोड दिस माउंटेन विद कैटल, मैंने मवेशी के साथ इस पहाड़ पर हल चलाए। द फर्स्ट टाइम इट वॉज एवर प्लोड, और यहाँ पे पहली दफ़ा ही हल चलाए गए थे। एंड वी रेज्ड मोर देन अ बैरल ऑफ कॉर्न टू शॉक, और हमने मकाई के एक बैरल से भी ज़्यादा उगा लिया, जो कि हैरानी की बात थी। दैट्स वाई, इसी वजह से, आई केम बैक अप हेयर, इसी वजह से मैं दोबारा यहाँ वापस आया। आई वेंट बैक टू आवर यूथ, मैं हमारी जवानी में वापस लौट जाता हूँ। एंड दिस वाज द ओनली लैंड लेफ्ट लाइक दैट वाज, और ये वाहिद ज़मीन थी जो उस तरह मौजूद थी। मतलब ये कि वो अपने जवानी के दिनों में भी यहाँ आता था और ये ज़मीन थी। उसके बाद बाकी चेंजिंग्स आई, लेकिन ये ज़मीन वैसे थी जैसे उसकी जवानी के दिनों में थी। इसी वजह से जब वो 70 बरस का हो गया फिर भी वो इसी जगह पर जाता है। इस तरह से उसे अपने जवानी के या अपने माजी के दिन याद आते हैं। एंड जैस ही ब्रैग्ड, उन्होंने शेखी बिखारी। रिगार्डलेस ऑफ माई 3 years and 10, अपने 70 सालों के बावजूद। आई प्लोड इट, मैंने इसमें हल चलाए। प्लोड इट विद अ म्यूल, खच्चर के साथ हल चलाए। आई हैव विद जस्ट लिटल हेल्प, मैंने बिल्कुल थोड़ी सी मदद के साथ। डन ऑल द वर्क, सारा काम किया। इट इज़ लाइक द लैंड, ये उस ज़मीन की तरह है। योर मदर एंड आई यूज़ टू फार्म हेयर, जहाँ तुम्हारी माँ और मैं काश्तकारी किया करते थे। When I brought my gun to the field, जब मैं अपनी बंदूक यहाँ खेतों में लाता था। एंड टुक होम, और घर ले जाता, मेस, खाना। अब फॉक्स स्क्वेरल, जंगली गुलहरियों का, एवरी इवनिंग, हर शाम। आई लुकड एट द वास्ट माउंटेन स्लोप बिलो, मैंने अपने नीचे बड़ी पहाड़ी ढलवान देखी। वेयर माई मदर एंड फादर हैड फार्म, जहाँ मेरे माँ और बाप ने काश्तकारी की थी। एंड आई कुड रिमेंबर, और मैं याद कर सकता हूँ, ईयर्स लेटर, कई सालों पहले, व्हेन दे फार्म दिस लैंड, जब उन्होंने यहाँ पे काश्तकारी की थी। इट वॉज ऑन दिस स्टीप स्लोप, ये उस अमूदी ढलवान पर थी। दैट माई फादर वंस मेड बी अ लिटल वुडन प्लो, जहाँ मेरे अब्बा जान ने मुझे एक छोटा सा लकड़ी का हल बना कर दिया। दैट वाज व्हेन, ये उस वक्त की बात है, आई वाज 6 year old, जब मैं 6 बरस का था। एंड दे ब्रॉट मी टू द फील्ड टू थिन कॉर्न, और मुझे मकई काटने के लिए यहाँ पर ले आए थे। आई लॉस्ट माई लिटल प्लो, मैंने अपना छोटा सा हल गुमा दिया। इन फरो
ایک خالی میں. اینڈ آئی کرائڈ اینڈ کرائڈ, اور میں چلاتا رہا until he made me another pillow, جب تک انہوں نے مجھے دوسرا حل نہ بنا کے دیا. بٹ آئی نیور loved the second pillow, لیکن مجھے دوسرا حل پسند نہیں تھا as I did the first one, جیسے مجھے وہ پہلے والا پسند تھا. Now اب to look at the mountain slope, اس پہاڑی ڈھلوان کو دیکھنا, grown up with tall trees, جس پر اب لمبے درخت اگ چکے ہیں, many of them big enough, ان میں سے کچھ اتنے بڑے ہیں to have sawed into lumber at the mill. sawed کا مطلب کاٹنا, جن کو کاٹ کر into lumber, فرنیچر کی دکان, at mill کاروبار کے لیے, کارخانے میں فرنیچر کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. It was hard to believe, یہ یقین کرنا مشکل تھا, that کہ my father and mother had cleared this mountain slope, کہ میری ماں اور باپ نے اس پہاڑی ڈھلوان کو صاف کیا, and had farmed it for many years, اور کئی سالوں تک یہاں کاشتکاری کی. For many of the trees were 60 feet tall, کیونکہ اب بہت سے درخت 60 فٹ لمبے تھے, and wild vines, اور جنگلی بیلیں, had matted their tops together, ان کی چوٹیاں آپس میں مل رہی تھی. And Jess he almost whispered, انہوں نے تقریباً سرگوشی کی. The doctor told me to sit still, ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ میں آرام سے بیٹھوں, and to take life easy, اور زندگی کو آسان لوں. I could not do it, میں ایسا نہیں کر سکتا تھا. I had to work, مجھے کام کرنا تھا. I had to go back, مجھے ماضی میں واپس جانا تھا. I had to smell this rich loam again, مجھے اس زرخیز مٹی کو دوبارہ سونگھنا تھا. This land is not like the land, یہ زمین اس کی طرح نہیں ہے. I had to build to grow alfalfa, جہاں میں نے لوسن اگانے کے لیے تیار کیا. This is real land, یہ حقیقی زمین ہے. I had to come back, مجھے واپس آنا تھا. And dig it in, اور اس میں کھدائی کرنی تھی. I had to smell it, مجھے اسے سونگھنا تھا. Sift it through my fingers again, اپنی انگلی سے دوبارہ سے پھسلانا تھا. And I wanted to taste yams, tomatoes and potatoes, اور میں یہاں آلو کچالو اور ٹماٹروں کو چکھنا چاہتا تھا. Grown in this land, جو اس زمین میں اگے ہوں. From this mountain top, اس پہاڑی ڈھلوان سے, اس پہاڑی چوٹی سے, I looked far in every direction, میں نے ہر سمت میں دیکھا. Over the rugged hill, پتھریلے پہاڑوں پر. My father and mother had cleared and farmed corn, maize and cane, جہاں میرے اماں اور ابا جان نے مکئی, باجرہ اور گنا اگایا. The one slope they had not cleared, ایک ڈھلوان جو انہوں نے صاف نہیں کی تھی, was one, یہ وہ تھی, from which my father had cleared his last small patch, جو انہوں نے اب یہ چھوٹے ٹکڑے کو صاف کیا تھا. I followed him from his clearing in the sky, میں نے آسمان کے صاف قطع زمین سے ان کی پیروی کرنا شروع کی. ڈاؤن اے نیو پاتھ, ایک نئے راستے کی جانب. ٹورڈ دا ڈیپ ویلی, جو بلو, جو کہ نیچے گہری وادی کی جانب تھا. بٹ وائی ڈو یو ہیو سو مینی پاتھس کمنگ فرام دا فلیٹ اپ ٹو دا اسٹیپ سیکنڈ بلف, دوسری عمودی چوٹی پر چڑھنے کے لیے آپ نے بہت سارے راستے کیوں بنائے. آئی آسک, میں نے پوچھا. سنس ہی ہیڈ پرومس, کیونکہ انہوں نے وعدہ کیا تھا. دیٹ ہی ووڈ ایکسپلین دس ٹو می لیٹر, کہ وہ بعد میں اس کی وضاحت کریں گے. او یس, او ہاں, ہی سیڈ, انہوں نے کہا. ارلی لاسٹ اسپرنگ, پچھلی بہار کی ابتدا میں. I could not climb straight up the steep path, میں بالکل عمودی راستے پر اوپر نہیں چڑھ سکتا تھا. That was when, یہ تب کی بات ہے. The doctor did not give me a week to live, جب ڈاکٹر نے مجھے زندہ رہنے کے لیے ایک ہفتہ بھی نہیں دیا تھا. I made a longer, میں نے ایک لمبا, easier, آسان پاتھ, راستہ بنایا. So, تاکہ I would not have to do so much climbing, تاکہ مجھے زیادہ چڑھائی نہ کرنی پڑے. Then as I got better, جیسے میں بہتر ہوتے گئے, ہی explained, نے وضاحت کی. I made another path, میں نے ایک اور راستہ بنایا. That was a little steeper, جو تھوڑا اور عمودی تھا. And as I continued to get better, اور جیسے میں بہتر ہو گیا, I made steeper path, میں نے عمودی راستے بنائے. That was one way of knowing, یہ جاننے کا ایک طریقہ تھا. I was getting better all the time, کہ میں اب بہتر ہو رہا ہوں. I followed him down the path, میں نے راستے پر ان کی پیروی کی. That wound this way and that, جو کہ ادھر ادھر گھوم رہا تھا. 3 times the length of the path, اور اس راستے سے 3 گنا بڑا تھا. We had climbed, جس پر ہم چڑھ کر واپس گئے تھے. تو یہ تھا جی ہمارا آج کا سبق. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی, اور یہ لیسن بھی اینڈ ہو چکا ہے. اور اس سے ہمیں سبق یہی ملتا ہے, مورل یہی ہے جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا, کہ اگر انسان ہمت نہ ہارے اور انسان کے اندر ول پاور ہو تو وہ بڑے بڑے ٹارگیٹس اچیو کر لیتے. اور اگر انسان مایوس ہو جائے تو وہ تباہ ہو جاتا ہے اور اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. انسان کو مایوسی نہیں کرنی چاہیے, بلکہ ہمت سے کام لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ اس کی ضرور مدد فرماتے ہیں. سی یو ود نیکسٹ لیکچر. اللہ حافظ.